बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दुरूद व सलाम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर, आपकी आले पाक पर, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमईन पर। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 18 रमज़ानुल मुबारक के दिन सब काम छोड़कर अल्लाह का नाम 21 बार पढ़ लें। मन चाही नौकरी, बेबहा दौलत मिल जाएगी। किसी सूरत ये वजीफा मत छोड़ना, मुंह से निकली बात पूरी हो जाएगी। मोहतरम नाज़रीन, आज का एक ऐसा खास वजीफा आपके हवाले करूंगा जिसे पढ़ते ही रब्बे काबा हर हाजत को पूरा फरमा देता है। जब कोई खास वजीफा किसी खास दिन पढ़ लिया जाता है तो अर्शे इलाही से रहमतों बरकतों की बरसात हो जाती है। जो सालों से नहीं मिल सका, एक दिन के अंदर मिल जाएगा। करना क्या है? सिर्फ 18 रमजानुल मुबारक अल्लाह ताला का ये नाम सिर्फ 21 बार पढ़ना है। वजीफे को बताए गए तरीके के मुताबिक लाजमी कर लेना है। आज का वजीफा उन लोगों के लिए जो मनपसंद नौकरी चाहते हैं, जो बेबहा रिज़्क चाहते हैं, जिनके घर में बेटियां जवान हैं, रिश्ते नहीं हो रहे। अगर आपके घर में बेखूनी बेबरकती ने डेरे डाल रखे हैं, लाख कोशिशों के बावजूद कामयाबी नहीं मिल रही, दर दर की ठोकरें मोहताजियां बर्दाश्त करने के बाद भी कहीं से गैबी मदद नहीं आ रही, 18 रमजानुल मुबारक के दिन दुनिया जहां के तमाम काम छोड़कर रब्बे काबा का ये नाम सिर्फ 21 बार पढ़ कर देखिए। ये नाम अर्शे इलाही से फैसले करवा देता है, बंद तकदीर के ताले खुलवा देता है। ये नाम बड़ी बड़ी बंदिशें दूर कर देता है। अगर आप हसद, नजरे बद और जानो जिन्नात का शिकार हैं, इस नाम को, रब के सफाती नाम को बताए गए तरीके के मुताबिक 21 बार पढ़ कर देखिए। सामने वाला दुश्मन जितनी भी बंदिश लगा ले, जितनी भी रुकावटें, जितनी भी परेशानियां खड़ी कर ले, 18 रमजान मुबारक के दिन का ये खास वजीफा करते ही हर हाजत, हर मकसद, हर परेशानी का खात्मा हो जाएगा। जो सालों से नहीं मिल सका, एक दिन के अंदर मिल जाएगा। अब बदनसीब है वो बंदा जिसने माह रमजान में इस दिन को पाया और ये छोटा सा वजीफा रब का नाम सिर्फ 5 बार पढ़कर अपनी मनपसंद हाजत को, मनपसंद ख्वाहिश को पूरा ना करवाए। आज आप में से हर कोई चाहता है कि इसके पास नया घर हो, गाड़ी हो, दौलत हो और दो जहां की हर खुशी इसके पास हो। रब्बे काबा इसको बेहतरीन इज्जत से नवाजे। तो अल्लाह ताला ने जब बंदे को ये इख्तियार दिया है कि वो दुआ मांगे तो मैं इसकी हर ख्वाहिश पूरी करता हूँ, तो क्यों हम इससे दूर रहें। रमजान मुबारक का महीना ही रब को राजी करने का महीना है। इस महीने में हर नेकी का सवाब 10 गुना ज्यादा बढ़ा दिया जाता है। इस महीने में हर बंदे का रिज़्क वसी हो जाता है। इस महीने में रब्बे काबा जिस बंदे पर नजरे करम फरमा देता है, उसे मांगना नहीं पड़ता, उसे मिल जाता है। अगर आप भी पूरे साल का रिज़्क और दौलत इकट्ठा करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आइंदा पूरा साल कभी किसके सामने झुकना ना पड़े, कभी किसी से कुछ मांगना ना पड़े, तो मुबारक के दिन का ये खास वजीफा बताए गए तरीके के मुताबिक लंबे वजीफों से, बड़े बड़े अमाल से तंग आ चुके हो, आज रब का ये सफाती ताकतवर नाम पढ़कर दिए गए वजीफा को, जो कि छोटा है, फजीलत इतनी ज्यादा, ताकत इतनी ज्यादा कि सामने वाला पहाड़ भी हटकर रास्ता दे दे। जब रास्ते बनते हैं, जब गैबी मदद आती है, तो इंसान खुद बहुत कामयाबी तक पहुंच जाता है। अगर आप भी खुली आंखों से रख के मौजज़ात को देखना चाहते हैं, हर कदम पर कामयाबी को मुकद्दर बनाना चाहते हैं, तो ये वजीफा किसी सूरत मत छोड़ना। 18 रमजानुल मुबारक के दिन आप ये वजीफा किसी भी वक्त कर सकते हैं। सुबह सहरी के बाद पढ़ लें, अफ्तारी के वक्त पढ़ लें, रात सोने से पहले ये वजीफा किसी भी वक्त पढ़ा जा सकता है। दुकान, दफ्तर, कारोबार जहाँ भी मौजूद हों, औरतें खास अय्याम में भी पढ़ सकती हैं। बावजू मसल्ले पर बैठकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर 3, 7 या 11 बार दुरूद पाक पढ़िए। दुरूद पाक पढ़ते ही आपने रखा एक सफाती नाम या अजीजो पढ़ना है।
وہ صفت ہے جو بے پناہ عزتوں سے، شہرتوں سے، کامیابیوں سے نوازتی ہے۔ جب کوئی بندہ رمضان کے مہینے میں، رمضان کی قبولیت کی گھڑیوں میں رب کو رب کے صفاتی نام یا عزیز و یا اللہ سے پکارتا ہے تو عرش الہی پر بیٹھا رب بن تقدیر کے تالے کھول دیتا ہے، غربت، تنگ دستی کا خاتمہ ہو جاتا ہے، من پسند شادی، من پسند نوکری مل جاتی ہے۔ اللہ والو، آج یا عزیز و یا اللہ کا یہ خاص وظیفہ وہ پڑھے جو رب سے کوئی بات منوانا چاہتا ہے۔ اگر آپ اپنے حق میں کوئی فیصلہ کروانا چاہتے ہیں، آپ کا کوئی کام اٹکا ہوا ہے، آپ کے جتنے بھی مسائل ہیں جس طرح کے بھی ہیں، آپ نے پوری توجہ اور دھیان سے یوں محسوس کرنا ہے کہ دنیا سے آپ کا تعلق ختم۔ آپ رب کے سامنے رمضان کے مہینے میں روزے کی حالت میں یا عزیز و یا اللہ کو پڑھیں، یا عزیز و یا اللہ کو ملا کر پڑھا تو ایک بار ہو گیا، یا عزیز و یا اللہ کو ملا کر پڑھا تو دو بار ہو گیا، یا عزیز و یا اللہ کو ملا کر پڑھا 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے ہاتھ کی انگلیوں پر کل ملا کر 21 بار پڑھنا ہے۔ جب جب آپ کی زبان سے نکلا ہو، آپ روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، سسکتے ہوئے رب کعبہ سے مانگتے چلے جائیں۔ میں یقین کامل سے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ رب کی ذات 21 بار یا عزیز و یا اللہ پڑھنے سے اتنا راضی ہو جائے گی، اتنا خوش ہو جائے گی کہ فرشتوں کو حکم جاری کرے گی، جاؤ اس بندے کی ہر حاجت کو پورا فرما دو، جو مانگنا ہے، جیسا مانگتا ہے، جتنا مانگتا ہے 10 گنا زیادہ عطا فرما دو۔ اللہ اکبر۔ اللہ والو، روزے دار کی اتنی فضیلت ہے کہ رب کعبہ نے فرمایا جو بندہ روزہ رکھتا ہے وہ رب کی رضا پا لیتا ہے، جو روزہ رکھتا ہے وہ جنت میں اپنے لیے ایک باغ خرید لیتا ہے، جو روزہ رکھتا ہے رب کعبہ اس کے تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ جب رمضان کی گھڑیوں میں اتنی فضیلتیں ہیں، اتنی برکتیں ہیں، تو پھر بدنصیب ہے وہ بندہ جو در در کی ٹھوکریں کھا رہا ہے، جو لوگوں کے تانے سن رہا ہے۔ اگر آپ دنیا کی ضلالت سے بچنا چاہتے ہیں، خود مختار بننا چاہتے ہیں، رب کی غیبی مدد سے کامیاب ہونا چاہتے ہیں، تو 18 رمضان شروع سے اب تک بتائے گئے طریقے کے مطابق ہاتھ کی انگلیوں پر 21 بار یا عزیز و یا اللہ کو پڑھ لینا۔ جب جب آپ کی زبان سے نکل آؤ، آپ جس حاجت کو پورا کروانا چاہتے ہیں دل ہی دل میں مانگتے چلے جائیں، انشاءاللہ ہر حاجت پوری ہوگی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیے گا تاکہ آپ تک پہنچ سکے معلومات سے بھرپور وظائف کا خزانہ، اور اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ میری اور آپ کی آخرت کا نجات کا ذریعہ بن سکے۔ السلام علیکم۔